मुहर्रमात। आज के हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हुज्जतुल इस्लाम आली जनाब अल्लामा इम्तियाज़ अली जाफ़री साहब हमारे साथ इंशाअल्लाह महव गुफ्तगू रहेंगे और खुशबख्ताना हमारा राब्ता भी कायम हो चुका है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हुजूर खैरियत से हैं इंशाअल्लाह, तबीयत मिजाज बखैर हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, परवरदिगार की ज़ात का शुक्र है। आप भी ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मौला का करम है, आपकी दुआएं हैं। सबसे पहले तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी के तमाम अरकान की तरफ से तहे दिल से आपके ममनून और मशकूर है कि माह रमज़ान है और आपने मसरूफ़ियात के बावजूद हमें वक्त दिया और ख़िदमत का मौका हमें फ़राहम फरमाया। जज़ाकल्लाह, परवरदिगार आप सलामत रहे। सबकी तो इज़ाफ़ा फरमाए, इलाही इस आमीन, नेक काम देने की मज़ीद तौफ़ीक़ात भी देते हैं। इलाही आमीन, इलाही आमीन। मैं आपकी इजाज़त से सवालात का सिलसिला शुरू करना चाहूँगा, चूँकि ज़ाहिर मोमिनीन भी मुंतज़िर है। तो पहला, चूँकि ख़ुद माह रमज़ान एक बाअज़मत माह है, तो पहला सवाल इसी उन्वान से मैं करूँ कि ख़ुद माह रमज़ान अल-अज़ीम के क्या फ़ज़ाइल है, क्या अहमियत है, क्या अज़मत है, इस पर अगर एक वज़ाहत फ़रमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान में ये इरशाद हुआ, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। वाज़ेह तौर पे खुदावंद मुताल ने रोज़े का हुक्म दिया और फरमाया कि जैसे पहले उम्मतें भी रखी गई हैं वैसे ही तुम पे रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं। जी, और क्यों फ़र्ज़ किए गए हैं? ताकि तुम साहिब तक़वा बन जाओ। बेशक, बेशक। सबसे बड़ी माह रमज़ान की अगर फ़ज़ीलत हम इस आयत के ज़िम्न में भी देखें, खुदावंद मुताल हमें मुत्तक़ी देखना चाहता है, साहिब तक़वा देखना चाहता है। बेशक। उसे अंदाज़ा है कि ये बंदे गुनाहगार हैं, गुनाहों में गरक हो जाते हैं, लेकिन उसके जी, बावजूद उस रहीम और करीम खुदा ने अपने एहसानात का हम पे लुत्फ़ करते हुए बेशक, एक ऐसा महीना हमें दे दिया कि इसमें हमारे लिए तक़वा हासिल करने की राहों को बहुत ज़्यादा आसान कर दिया। बेशक, बनिस्बत बेशक। हर महीना अपनी अज़मत रखता है, लेकिन ये वो महीना है कि जिसमें खुदावंद मुताल ने अपने लुत्फ़ की इंतहा इस अंदाज़ में कर दी कि फरमाया, इस महीने में तुम मेरे मेहमान हो, सुभान अल्लाह, मैं सुभान अल्लाह। मेहमान करार। आप जानते हैं कि अगर एक अच्छा मेज़बान हो तो उसकी कोशिश होती है कि मेरे जी, पास जितने वसाइल और असबाब हैं, मैं अपने मेहमान पे खर्च करूँ। सही। मेहमान को किसी भी तरह से किसी चीज़ में कमी ना आने दूँ, वो खाने की सूरत में हो, वो इस्तराहत की सूरत में हो, जो भी इंसान कर सकता है। जी, जब इंसान इस कदर तमन्ना रखता है अपने मेहमान की खिदमत करने की, तो सोचे जिस खुदा ने अपने इस बंदे को बनाया है और उसने इसे इस महीने में अपना मेहमान बनाया है, तो उसकी सही। इनायत का हाल क्या होगा, वो क्या देना चाहता होगा। इंसान की खिदमत में कमी आ सकती है, मेज़बानी में कुछ चीज़ें हाइल हो सकती हैं, बिल्कुल, लेकिन जो कुन फयकून का मालिक है, उसके यहाँ तो कमी का सवाल नहीं। अब बेशक। उसने इस महीने में रहने वाले हर इंसान को अपना मेहमान करार दे दिया। सुभान फिर अल्लाह। रहमत और बरकत का ऐसा दस्तरखान बिछा दिया उसने, कहा वाह! कि इस महीने में तुम रोज़ा रख के साँस भी लोगे, तुम्हें मैं साँस का भी अजर अता करूँगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सो बेशक। गए हो, कुछ नहीं कर सकते। सोने में इंसान को मुशक्कत नहीं करना पड़ती है, जी, कोई ज़हमत नहीं करनी पड़ती है, बिल्कुल। बल्कि एक फितरी अमल है जिसके बदले में इंसान खुद को सुकून मुहैया करता है। परवरदिगार ने कहा, मेरे मेहमान बने हो, इसमें तुम्हारा सोना भी मैं इबादत करार दे दूँगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और बेशक। वो किस कदर उसका करम है, वो जी, किस कदर लतीफ़ है। हम अक्सर ये जुमले पढ़ते हैं कि वो 70 माँओं से ज़्यादा प्यार करता है। बेशक, जब बेशक। एक माँ अपने बच्चे को किसी दुःख और मुसीबत में नहीं देख सकती, वो उसके लिए कोशिश करती है, मैं भूखी रहूँ, मेरा बच्चा सेफ होके रहे। बिल्कुल, मैं तकलीफ़ें बर्दाश्त करूँ, मेरा बेटा दुनिया की नेमतों से इस्तिफ़ादा करे। अब उस खुदा की अगर मैं ममता के आलम में कहूँ तो ये इंतहा है। जी, उसने कहा, वो इस महीने में आ जाएगा, जो दुआ करेगा मैं इस महीने में दुआ को कबूल करूँगा। सुभान जो अल्लाह। त मैं कबूल करूँगा। तुम्हारे ऊपर गुनाह है, मैं जानता हूँ गुनाहों के बोझ बहुत ज़्यादा हो गए हैं। जी, तुम इस महीने में सजदे करो, मैं तुम्हारे सारे गुनाह बख्श दूँगा। सुभान तुम अल्लाह। इस महीने में कुरान की एक आयत पढ़ोगे, मैं तुम्हें पूरे कुरान का सवाब अता कर दूँगा। अल्लाहु अकबर। अच्छा,
یہ تو فضیلتیں عطا کی، لیکن اس کے باوجود وہ اگر محبت والے چیپٹر سے دیکھیں، اس کے باوجود کیا کیا؟ ان چیزوں کو ادا کرنے میں مانے کون سی چیز آتی ہے؟ جی شیطان مانے آ جاتا ہے، جی بالکل عادتیں مانے آ جاتی ہیں، انسان کے روٹین کے معاملات مانے آ جاتے ہیں. اس نے تمہاری زندگی کی روٹین ہی بدل کے رکھ دی. اس نے کہا شیطان تنگ کرتا ہے، اس نے شیطان کو زنجیریں پہنا دی. پیٹ بھرا ہوا ہو، انسان کو نیند آتی ہے، وہ عمل انجام نہیں دے سکتا. اس نے روزے جیسی نعمت عطا کر کے کہا اب کھل کے میری تم عبادت کرو. سبحان اس نے اللہ تمام تمہارے لیے سامان مہیا کر دیا ہے. جی اب تمہارے اوپر ہے کہ اس کی نعمت کے دسترخوان سے کس طرح سے فیض یاب ہوتے ہو. اس نے تو وسیع دسترخوان پھیلا دیا ہے. ہر عمل کی جزا کئی گنا کر دی ہے. ہر کیے جانے والے عمل پہ قبولیت کی اس نے مہر لگا دی ہے. بے ہر شک کی جانے والی دعا پہ مستجاب کا اس نے اپنی طرف سے ارادہ ظاہر کر دیا ہے کہ میں تمہاری دعا بھی قبول کروں گا. سبحان اور اللہ پھیلا دیا وسیع دسترخوان. پھر کیا فرمایا؟ یہ مہینہ وہ ہے کہ جس میں تمہارے عمل کو میں حتمن قبول کروں گا. تم نے ذرہ برابر عمل کیا، میں اسے کثیر میں شمار کروں گا. یہ بھی نہیں کر سکتے، جی بے بس ہو آتے ہیں. فرمایا کسی مومن کا روزہ کھلوا دو، اللہ اکبر ایک اللہ کھلوانے اکبر پہ تم پہ جنت کو لازم قرار دے دوں گا. سبحان اللہ ایک شخص آیا اور آ کے کہا کہ مولا ایک روزے کے بدلے میں، ایک خرمے کے بدلے میں جنت. فرمایا وہ خدا چاہتا ہے کہ تمہارے گناہوں کو بخش دے. سبحان اللہ معصومی بے شک چیزیں ہم سب کرتے ہیں. اب اس سے زیادہ آسانی نیکی کو کرنے اور تقوی کو حاصل کرنے کے لیے کیا ہو سکتی ہے؟ شیطان کو بھی پابند سلاخل کر دیا، نیکیوں کی تعداد کو کئی گنا زیادہ شمار کیا جا رہا ہے، اور اس کے بعد تمہارا سانس لینا، تمہارا ذکر کرنا، تمہارا بیٹھنا، تمہارا اوڑھنا، تمہارا لیٹنا، ہر چیز کو اس نے اپنی عبادت قرار دے دیا ہے. تو پھر اب بھی اگر کوئی اس ماہ مبارک سے فائدہ نہیں حاصل کر سکتا، اس سے فیض یاب حاصل نہیں ہو سکتا، تو پھر اس کے بارے میں رسول خدا کی وہ حدیث ہے کہ بدبخت ہے وہ انسان جسے ماہ مبارک نصیب ہو جائے اور خود کو جہنم سے آزاد نہ کرا سکے. اللہ اس سے اکبر زیادہ آسان ہی نہیں ہے. کوئی بھی دنیا کا فرد ہو، اگر اس کے آپ ملازم ہیں، وہ کبھی بھی آپ کو اتنی آسانیاں نہیں دے گا کہ بھئی آپ کام کریں نہ کریں آپ کی اجرت آپ کو ملتی رہے گی. آپ اللہ سوتے اکبر رہیں جی اجرت ملتی رہے گی. یہ وہ بالکل کریم اور رحیم خدا ہے. کہا اس مبارک میں صرف ایک کام کرنا. جو صحیح خطبہ شبانیہ خدا کا، اس میں جی سب سے زیادہ جو تاکید کی گئی وہ یہی تھی کہ اس ماہ مبارک میں کسی حرام کام کو انجام نہ دینا. اس سے تم نے خود کو بچا لیا، پھر بھی رمضان کا بہت زیادہ فیض تم حاصل کر سکو. سبحان اللہ بے شک بے شک یہ وہ ماہ جی مبارک خداوند متعال نے ہمیں دیا ہے. اس نے دیا ہے، ہم اپنی مرضی سے داخل نہیں ہوئے ہیں. ہماری یقیناً سانس ہمارے خیال میں نہیں ہے. اس نے چاہا ہے میں اپنے بندے کو اس منزل پہ لے کے جاؤں جہاں پہ اس کا مطلوب ہے، جہاں پہ اس سبحان کا اللہ مقام ہے. بے اس شک نے اس ماہ مبارک جیسا ہمیں مہینہ دیا. اور اس مہینے میں پروردگار نے ہمیں ایک سلیقہ بھی سکھا دیا. دیکھیں آج دنیا میں جتنے بھی معاملات ہیں اس پیٹ کی خاطر ہے نا، انسان جی زندگی گزارنے کے لیے گناہ کرتا ہے، برائی انجام دیتا ہے، نتیجہ یہی اس کا پیٹ نکلتا ہے. پروردگار نے ہمیں اس مہینے میں واجب کر کے پریکٹس بھی کرا دی. بھائی تھوڑا کھانے سے بھی انسان زندہ رہ سکتا ہے. بے صبح شک کا کھایا رات کو کھاؤ گے مرو گے نہیں. تو جی اس کے بدلے میں تمہاری صحت بھی اچھی رہے گی. بہت سارے ایسے پیشنٹ ہیں جو ماہ مبارک میں بہت زیادہ بہتر ہو جاتے ہیں. بے اور شک آج میڈیکل ثابت کر رہی ہے کہ انسان کے وجود میں کچھ ایسے علامات، کچھ ایسے سیلز کریٹ ہو جاتے ہیں کہ جن کا علاج فقط بھوک کے ذریعے کیا جاتا ہے. صحیح پھر اللہ نے یہ ہمیں نعمت دی ہے. جی لوگ سمجھتے ہیں کہ نعمت نہیں، یہ شاید مشکل ہے، مصیبت ہے ہمارے لیے، سارا دن بھوکے بیٹھے رہیں. لیکن جن کے پاس اسلام نہیں ہے جی ان سے پوچھیے کہ ہم اس قدر میڈیکلی طور پہ، سائنس کے طور پہ، طبی بنیادوں کے طور پہ صحیح اس قدر فائدہ کرتے ہیں اپنی زندگی کے لیے. تو خدا نے تو ہر طرف سے ہمارا ہی فائدہ سوچا ہے. بے شک اگر ہم اس اور کریم خدا کی دی ہوئی اس نعمت سے بھی فیض یاب نہ ہو سکے تو پھر رسول خدا کے بقول ہم بدبختوں میں شامل ہو. بے شک بے شک قبلہ بہت ہی خوبصورت طریقے سے آپ نے وضاحت فرمائی. یقیناً بہت بڑی عظمت ہے. یہ ایک سوال میں یہاں مزید کرتا جاؤں کہ ظاہر ہے کہ جو دوسرے مہینے ہیں انسان وہاں خطا کاری کرتا ہے، عبادات کا زیادہ پابند نہیں ہوتا، واجبات اور ترک محرمات میں بھی زیادہ دقیق نہیں ہوتا. تو
माह रमज़ान में सवाल मैं यहाँ इस उन्वान से करूँगा कि ख़ुद माह रमज़ान में हम किस तरीके से ख़ुद बाकी जो महीने हैं उनके आमाल को और माह रमज़ान के आमाल को इस्लाह कर सकते हैं, किस तरीके से इस्लाह कर सकते हैं, इस पर केवल अगर एक वजाहत हो जाए। जी बिल्कुल, इसके ऊपर इस्लाह की जा सकती है। देखें, माह रमज़ान में हम अपने दफ्तरों में भी जाते हैं, हमारे काम बंद नहीं होते। जी जी, जो कॉलेज जाने वाले हैं कॉलेज भी जाते हैं, पढ़ने वाले बच्चे पढ़ रहे हैं, जो जिस शोबे में उस काम को अंजाम दे रहा है, और उसके साथ साथ इस माह मुबारक में मस्जिदें भी आबाद हो जाती हैं। जबरदस्ती नहीं करता है ये आपको डंडे मार के मस्जिद भेजा जा रहा है। इस महीने में अल्लाह ने आपको बरकतें और फजीलतें समझाई हैं, और अल्लाह ने जो इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह ने जिस कदर इबादत लज्जत इबादत में रखी है, दुनिया की किसी शय में लज्जत नहीं है। परवरदिगार लज्जत से आशना इस माह मुबारक में करवाता है। अगर इस में हमें इस इबादत की लज्जत हासिल हो गई, फिर अगले महीनों में हमें मालूम होगा माह रजब में खुदा हमसे ये चाहता है, माह शबान में हमसे ये चाहता है। देखिए, एक बहुत मशहूर वाक़या है, मैं उसके ज़िम्न में शायद इसको वाज़ेह कर सकूं कि एक और बादशाह का घर बन रहा था, तो वो वहां पे काम कर रहा था, इतने में उसकी बेटी भी उसकी नजर पड़ गई। तो उसने कहा कि मैं इसकी बेटी से शादी करना चाहता हूँ। बादशाह ने कहा मजूर है, कैसे मुमकिन है। बेटी तक जब पैगाम पहुंचा, उसने कहा मैं तैयार हूँ शादी करने के लिए, लेकिन एक मेरी शर्त है कि ये 6 माह तक नमाज शब को कजा किए बगैर अदा करे, मैं इससे रिश्ता ज़वाज कर लूंगी। सही, मजदूर अमल है। अब उसने क्या किया, नमाज शब को पढ़ना शुरू कर दिया, इस लालच में कि मेरी उस शहजादी से शादी हो जाएगी। 6 माह गुजर गए, बादशाह ने पैगाम भेजा आप नमाज शब अदा कर रहे हैं। उसने कहा मैं अदा कर रहा हूँ। कहा मेरी बेटी से शादी करने के लिए आप आमादा हैं, मेरी बेटी की शर्त मुकम्मल है। उसने कहा मैं अब शादी नहीं करूंगा। बादशाह भी हैरान, भैया आप क्यों नहीं शादी करना चाहते। कहा अब जो मुझे लज्जत नमाज शब में आने चुकी है, वो तमाम लज्जतें मुझे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बेशक बेशक इबादत में रखी गई है। माह मुबारक हमें बतौर टेस्टर कह सकते हैं, बतौर एक प्रैक्टिकल परवरदिगार, अगर जबरी तौर पे भी आप समझ चाहें तो चाहे समझ लें, लेकिन इसमें परवरदिगार हमें वो लज्जत महसूस करवाता है। कितना लुत्फ आता है, सहरी में सब जमा होते हैं, मस्जिदों में नमाज़े बाद जमात अदा होती है, मस्जिदें आबाद हो जाती हैं, मगरिब में अफ्तारी के दस्तरखान लगते हैं। क्या ये चीजें फकत माह रमजान तक हैं? इसके अलावा हमें ये एक वर्कशॉप कराई जाती है इस माह मुबारक में, भाई अल्लाह की इबादत में इस कदर लज्जत है, इस महीने में इसे अप्लाई ना करो, इस महीने में सीखो, सारे साल में इसे अप्लाई करो। हाँ, माह मुबारक में तुम्हें बरकतें ज्यादा दी गई हैं, तुम्हें फजीलतें ज्यादा दे दी गई हैं, लेकिन इससे हटके जो महीने हैं, अगर आप में इखलास का दर्जा बढ़ता चला जाएगा, आपका तकवा बुलंद होता चला जाएगा, फिर हर महीने का अमल कोई शक नहीं है इसमें कि जिस कदर खुलूस से अदा होगा, परवरदिगार उस कदर उसे कबूलियत के मकाम पे लेता चला जाएगा। इस महीने में क्यों कहा जाता है भाई शबान का महीना और रजब का महीना ये तैयारी है माह रमजान की? क्यों? क्योंकि महीना आ रहा है। अब आप देखें, अगर किसी इंसान को एक महीना किसी जगह पे भेजा जाए और कहें काम करें, कोई भी किसी चीज की डिग्री हासिल करनी हो, वो महीना भर डिग्री हासिल करने के बाद आके रद्दी में उसे रख दे, उस किए हुए मेहनत पे ना दोबारा काम करे, ना उस पे लोगों को फायदा हासिल करवाए, तो लोग कहेंगे आपने महीना जाया कर दिया है। कोई भी अकल कबूल करने के लिए तैयार नहीं होगा। अगर आपने माह मुबारक गुजारा है, इसकी रातों को आपने अल्लाह के उस लुत्फ को महसूस किया है, दिन में उसकी इस्तेफादा करके उसके खुदा होने का शुक्र अदा किया है, पूरा महीना आपने परवरदिगार की ज़ियाफत से फायदा उठाया, अपने बदन को आमादा कर दिया, जैसे रमजान का महीना जाए आप बिल्कुल उसी वापस रूटीन पे आ जाए, इसका मतलब है कि आपने फिर उस नेमत से फायदा तो उठाया है, इस्तेफादा नहीं किया, सुभान अल्लाह, उससे आप कामयाबी हासिल नहीं की। तो फिर जैसे एक महीने की वर्कशॉप बगैर नतीजे की चली जाएगी, अगर माह मुबारक के बाद आपके अगले महीनों में ये असरात नजर नहीं आ रहे हैं, फिर आपने इफ्तारियां तो अच्छी की हैं, एक महीने का फायदा उठाया है, लेकिन जो खुदा का मतलूब था आपने उससे हासिल नहीं किया है। इस महीने में हम अपने अमाल की इस्लाह कर सकते हैं और आने वाले सारे साल में इस महीने की हुई मेहनत को अप्लाई करके बेहतरीन तकवा इलाही हासिल कर सकते हैं। और परवरदिगार को हमारी इबादतों से मुराद तकवा ही है, वो तकवा चाहता है, तकवे से उससे फायदा नहीं है, हमारी जिंदगी में फायदा है।
مطلقی انسان سے ہر انسان ملنا چاہتا ہے، اسے ہر انسان دوستی کرنا چاہتا ہے، اس کے ساتھ رشتہ داری کرنا چاہتا ہے، بے اس کے شک ساتھ بیٹھنا چاہتا ہے تقوی الہی کی وجہ سے۔ اور پروردگار اس مہینے میں ہمیں اس تقوی الہی پہ لے جانا چاہتا ہے، اس جی، نے سارے سامان مہیا کر دی ہیں، اب ہمارے اوپر ہے کہ ہم کہاں تک اس کے فیض کے دسترخوان سے استفادہ حاصل کریں۔ صحیح صحیح۔ قبلہ اللہ آپ کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ آخر میں اگر مومنین کے لیے کوئی میسج ہے ماہ رمضان کے عنوان سے، امام زمان علیہ السلام کے عنوان سے، تو بسم اللہ کیجئے۔ مومنین انشاءاللہ امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے ذریعے سے سماعت فرما رہے ہیں۔ ہم پروردگار کا شکر ادا کرتے ہیں، اور آپ کو بھی ادا کرنا چاہیے کہ اس نے جی ہمیں یہ مہینہ دیا، بے شک اس مہینے میں آتے دینے کی توفیق دی۔ اور اس مہینے میں دیکھیے ہمارا ہر عمل اگر تقوی الہی پہ منحصر ہے تو صحیح، اس عمل کے بدلے میں ہم اپنے امام کے بھی قریب ہوتے چلے جائیں۔ بے شک بے شک، ہمیں راتیں آ رہی ہیں، شب قدر کی راتیں ہیں، ان راتوں میں ہمیں اپنے امام کو بھی یاد کرنا ہے بالکل اپنے اعمالوں کے ذریعے۔ کہ روایات میں صریحتاً یہ لکھا گیا ہے کہ ہمارے ہر عمل امام زمانہ علیہ السلام دیکھتے ہیں، بے شک، ہماری ہر برائی امام زمانہ تک پہنچتی ہے۔ جب کوئی مومن برائی انجام دیتا ہے تو امام ہمارے لیے روتے ہیں، اور امام کہتے ہیں اے میرے مومن تیرا یہ کام نہیں تھا، یہ تو ہمارے دشمنوں کا کام تھا۔ اور اللہ جب کوئی اکبر، مومن نیکی انجام دیتا ہے، امام زمانہ اس کے لیے ہاتھوں کو اٹھا کے دعا کرتے ہیں بے اور شک، خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ آیا ہم اس مہینے میں اگر اس نیت سے عمل انجام دیں، پروردگار تیری رضا چاہتے ہیں اور ظہور امام زمان علیہ السلام کے لیے ہم ان اعمال کو انجام دے رہے ہیں، اور امام ہمیں دیکھ رہے ہیں، اگر امام نے ہمارے طرف دیکھ کے ہمارے حق میں ہاتھوں کو اٹھا کے دعا کر دی جی تو اس سے بڑھ کے ہمارے لیے کیا سلا ہو سکتا ہے؟ بے شک، وقت کا امام ہمیں دیکھیے اکثر جملہ کہا جاتا ہے، میں مختصر کروں، کہ یہ کہنا کہ ہم علی کے شیعہ ہیں یہ بھی اعزاز کی بات ہے، لیکن فخر اس بات پہ ہو کہ علی کہے یہ میرا شیعہ ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بے جب شک، ہم امام کو یاد کرتے ہیں تو ہمیں بھی اس پہ فخر ہے کہ ہم امام کی ریت ہیں، جی امام زمانہ کی اس بالکل، ریت میں ہم زندگی بسر کر رہے ہیں۔ لیکن اگر امام ملائکہ سے کہیں دیکھو یہ میرا چاہنے والا میری غیبت کے انتظار میں خدا کی بارگاہ میں دعا کے لیے سجدے کر رہا ہے، میرے لیے تسبیح کر رہا ہے، میرے بلانے کے لیے میرے انتظار میں یہ کثرت میں پروردگار کی عبادت کر رہا ہے، تو جب امام ہمارے کلمات اٹھائیں گے تو پھر ہمارے اعمالوں کا اجر بھی بڑھ جائے گا، اور خوش نودی امام زمان جب ہمارے عمل میں شامل ہو جائے گی پھر ممکن ہی نہیں کہ اسے درجہ قبولیت حاصل نہ ہو۔ تو ہمیں یقیناً، ہر عمل امام زمانوں کو یاد رکھنا ہے اور امام کے ظہور کی دعا کرنی ہے، بے اور شک، یقیناً ماہ مبارک میں جب دعاؤں کی قبولیت کا کہہ دیا گیا ہے جی پھر پروردگار دعاؤں کو بھی قبول۔ بے شک بے شک۔ قبلہ اللہ آپ کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ ایک دفعہ پھر بھی امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے تمام اراکین کی طرف سے آپ کی نہایت ہی ممنون اور مشکور ہے کہ آپ تشریف لائے اور نہایت ہی مہم نکات اور مہم موضوعات پہ آپ نے گفتگو فرمائی۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، کربلا مقدسہ میں آپ کے لیے دعا گو ہے، اور چونکہ آپ بھی ماشاءاللہ نجف اشرف میں ہیں تو آپ سے بھی امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے تمام اراکین کے لیے التماس سے دعا کرتے ہیں۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ فی امان اللہ، خدا حافظ، خدا حافظ۔ جی یہ تھے ہمارے ساتھ حجت الاسلام عالی جناب مولانا امتیاز حسین جعفری صاحب۔ بہت ہی خوبصورت گفتگو فرمائی انہوں نے کہ خود جو ہے ہمارے اعمال جو ہم انجام دیتے ہیں یقیناً وقت کے امام کی خدمت میں ان اعمال کو پیش کیا جاتا ہے، اور یقیناً اگر ہمارے اعمال اچھے ہوتے ہیں تو امام جو ہے وہ خوش ہوتے ہیں، اور اگر ہمارے اعمال جو ہے وہ برے ہیں تو یقیناً امام غمگین ہوتے ہیں۔ اور البتہ غم اور خوشی جو ایک عام انسان کی ہے تو وہ اور جو غم اور خوشی امام کی ہوتی ہے وہ فرق کرتی ہے، لیکن یہ ہے کہ جس کو ہم اس انداز سے جو ہے وہ سمجھ سکتے ہیں کہ خود